السلام علیکم ګرانو کتونکو، لکه څنګه تاسو سره معلومه ده چې په ګرد دنیا کې د هندو برادري بالمیک تیوار شروع دی. په هغه کې د زیارت کې هم د یو څو کوره موجوده دي چې هغه خپل تیوار په جوش و خروش باندې منوي. نو مزید به موږ ته نور معلومات یو دننه درکړو. जितनी भी हिंदू कम्युनिटी है, ये इनकी काविश है कि हमारे जो इलाके के ऑफिसर्स हैं, सरबराह हैं, उनको हम बुलाएं अपनी खुशी में, अपनी ईद में इनको याद करें. तो ये हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात है सर कि आप लोगों ने इनकी खुशियों में शामिल होकर इनकी खुशियों को और ज़्यादा चार चांद लगा दिए. इतने कीमती शेड्यूल होते हैं आप सब के, क्योंकि मैनेजमेंट से आपका ताल्लुक़ है, सूबाई ज़िलाई सारा सूरत हाल आप लोगों ने संभालनी होती है. इसके बावजूद भी आप लोगों ने इतना टाइम निकाला है हम सब के लिए. हिंदू कम्युनिटी आज इनका दिल जो है ना बाग बाग है. मैं इनकी तरफ से भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं अपनी तरफ से भी आपका शुक्रिया अदा करता हूँ. और मैं चाहता हूँ कि السلام علیکم ګرانو کتونکو، ته یې وینئ چې نن د بالمیک برادرۍ تیوار دی، هولۍ. لکه څنګه چې ته یې وینئ چې موږ راغلي د هندو برادرۍ مندر له چې په هغه کې باقاعده د دوی د تیوار افتتاح وشوه چې په هغه کې ډي سي صاحب او ډي پي او صاحب، دا باور صاحب او نور ملګري د میډیا والا راغلي دي. باقاعده د هغو د دیوالي شروعات وشو چې هغه دغه شولې جلا وکړي. دوی ډېر خوشحالي مې ستوي د زیارت له عوامو څخه چې هغوی هېڅکله هم دوی له یو قسم تکلیف هم نه دی پېښ کړی. نور زه له ته ټول څخه درخواست کوم چې ته زما چینل سبسکرایب کړئ او فالو یې کړئ. ګرانو کتونکو، چې ته یې وینئ دا موږ د بالمیک مندر نه راغلي وو چې په هغوی کې باقاعده دوی خپل مندر سوجو کړی دی د خپل تیوار لپاره، پکې رونق جوړ کړی دی او هغه خپل سیسټم یې ته یې وینئ چې دا زموږ په زیارت کې یو مندر دی چې په هغه کې د هندو برادري خپل عبادت کوي. چلو لکه څنګه چې ته یې وینئ چې موږ راغلي وو مندر کې ډېر دننه وجه د هندو برادري ګڼ ملګري راغلي دي چې په هغه کې دوی خپل دوی دغه ماحول ته یې وینئ چې ډېر استجاب کړی دی او دوی په ډېر مطمئن انداز باندې دلې خپل عبادت کوي. نو انشاءالله تعالی نور هم دغه ویډیو موږ تاسو ته درښکاره کوو. زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. ګرانو کتونکو، لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې په ګرده نړۍ کې د هندو برادرۍ د دیوالي شروع ده. نن په زیارت کې هم د هندو برادرۍ یو څو کورونه بالمیک، یو څو کورونه ته پراته دي چې د هغه په مناسبت کې دوی یو څه چای پارټي کړې ده او د زیارت یو معتبره شخص سړی چې موږ سره ناست دی، اسرار کاکړ صاحب، نو هغه هم راغلی دی د مبارکي دپاره. له ده سره به یو دوې درې خبرې وکړو چې دی رابلل شوی دی د سنیل ټانک لخوا او بیا د جگدیش بای لخوا، بیا عارف کوکر او مادوش دغه تر خاور کوکر صاحب او امریش بای لخوا دوی یو وړوکی چای پارټي کړې ده. نو راځو اسرار کاکړ صاحب سره هغه سره دوی درې خبرې کوو. ډېره مننه یونس خان. खबर में है कि उर्दू की दुई तो को या तर्जी को पश्तो के और पश्तो मिला कर तो आपको पश्तो आती होगी बकाया तो नहीं होगा. चलिए सही. तो सबसे पहले आपकी बरादरी को तो दिवाली की मुबारकबाद देते हैं और आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोगों ने हमें दावत दी यहाँ पर. और हम लोग तो ये चाहते हैं कि आप लोग आपकी जो त्यौहार वगैरह है आप थोड़ा इसको गली मोहल्ले से निकाल कर बाज़ार में भी बनाए, लोगों को भी पता चले कि आप लोगों का कोई त्यौहार है यहाँ पर, कोई मजहबी त्यौहार है. तोहफे ताइफ वहाँ से भी मिल सकते हैं क्योंकि आप हमारी बरादरी का, हमारे इलाके का हिस्सा हो आप लोग. ठीक है, मज़हब अलग है लेकिन यहाँ पर आप लोगों की पैदाइश यहीं पर हुई है और रहन सहन आप लोगों के यहीं पर है, रस्म व रिवाज हमारे लोगों का है. तो अगली बार तो पटाखे मारेंगे यार बाजार में शोर मचाएंगे. मैं खुद वाल्मीकि बिरादरी से ताल्लुक़ रखता हूँ
और हम यहाँ से आबा व अजदाद के टाइम से हम ज़ियारत में मौजूद हैं। शुक्रिया आपका कि आपने टाइम निकाला और हमारी इन खुशियों में शामिल हुए। आज से पहले इस तरह कभी भी इस तरह नहीं हुआ है कि हमारे किसी भी त्यौहार में हमारे साथ ज़िला इंतज़ामिया के कोई भी अफसर शरीक हुए हों। ये फ़र्स्ट टाइम इस तरह हुआ है। हमारी कोशिशों से, हमारे भाइयों की कोशिशों से हमने ज़ियारत के हमारे एसपी साहब हैं अख्तर साहब, उनको इनवाइट किया, एडीसी साहब को इनवाइट किया और उन्होंने बिना कोई जो है इस तरह बहाना बनाए या बिना कुछ कहे हमारा इनविटेशन कबूल किया और हमारे बीच आए और यहाँ पर मौजूद हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ हमारी ज़िला इंतज़ामिया एडिशनल डिप्टी कमिश्नर समीउल्लाह काकड़ साहब का, एसपी अख्तर अचकज़ई साहब का और उसके साथ साथ जो भी हमारे अफसरान यहाँ पर मौजूद हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो हमारे साथ इस त्यौहार में मौजूद हैं। और शुक्रिया अदा करता हूँ ज़ियारत की आवाम का कि आज तक हमें किसी ज़रा बराबर भी उन्होंने किसी किस्म की कोई तकलीफ़ नहीं दी हमारा त्यौहार मनाने में। जितना शुक्रिया अदा किया जाए हमारी ज़ियारत के कबायली मशरान का, इंतज़ामिया अफसरान का, हमारी ज़ियारत की मीडिया का, जो हर पहलू हर कदम पे अक़लियत के साथ शाना बशाना खड़ी रही है। बहुत शुक्रिया। आज की